अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 41 स्टार्ट करते हैं। चंद दिन रवानी से गुजरे, सरफिशान दोबारा सनम की हवेली नहीं गए थे। शायान को वह गलीस अंदाज उसे खौफजदा कर गया था। वहीं दूसरी जन्म शायान ने उसकी चंद तस्वीरें जो उसने सनम के साथ ली थी माइकल को सेंड की, जो उसकी खूबसूरती पर मर मिटा था और उसके हुस्न का अच्छा खासा मुआवजा देने को तैयार था। माइकल को शायद वो ज्यादा ही पसंद आ चुके थे, तभी उसके साथ बहुत सारी सबसे महंगी डील करने के लिए भी तैयार हो चुका था। कयूम चौधरी से फिलहाल नहीं मिल सकता था क्योंकि वह मुल्क से बाहर गए हुए थे, जहां से वो एक हफ्ते तक वापस आने का इरादा कर चुके थे। लेकिन माइकल के साथ ये डील बिल्कुल भी नहीं छोड़ना चाहता था, जिसमें कयूम चौधरी को भी दोहरा फायदा होता। तुम्हारे दोस्त नहीं आई, काफी दिन हो गए हैं। सुंदरी जो अभी बाहर से आई थी शायान के सवाब पर ठटके थे। क्यों, आप उसका इंतजार कर रहे थे? वो शरारत से गोया हुई शायान ने मुस्लिम हफ्की से देखा। आ जाएगी, कल मैं उसके घर जाने वाली हूँ। मेरा दिल चाह रहा है बस जल्दी से वो आपकी दुल्हन बनकर आ जाए और फिर मैं भी अपना काम मुकम्मल करके वहां सुल्तान को बर्बाद कर सकूं। शायान महज मुस्कुराया था। सना बेगम जो लॉन्च में आई थी पल भर में पथरा कर आ गए थे, यानी शायान ने उसे भी बर्बाद करने का इरादा कर लिया था। चंद दिन पहले ही उन्हें अपने शहजादे बेटे की हकीकत पता चली थी, जब वो जमाल मलक से अन्नम और आर्यन की बातें कर रहा था। जमाल मलक तो गोया उनके मरने का कोई अफसोस नहीं था, जबकि सना बेगम के कदमों से जमीन खिसकी थी। इतनी भयानक हकीकत अपनी ही औलाद को मार दिया। उन्हें सांस लेने में मुश्किल होने लगी थी, लेकिन वैसे हकीकत तो पूरी से दबा गए थे। मैं सनम की खातर कहीं वो उसे बर्बाद ना कर दे, लेकिन वो तो पहले ही शायान के काबू में आ चुके थे। तुम हवेली क्यों नहीं आती? वो आज जरफिशा के घर रहती, यहाँ आना उसे थोड़ा नागवार तो लगा था, लेकिन अपने भाई के हाथों से आना ही पड़ा था। मेरे पेपर्स हो रहे हैं इसलिए शहर गई हुई थी, उसे बहाना कराता, जबकि सुंदरी मसनूई सा नाराज हुई थी। कल तुम हवेली आओगी, और हाँ, कुछ दिन में मेरे मामा बाबा तुम्हारे मांगने के लिए आने वाले हैं। सुंदरी ने गोया उसकी जान हल्कान की थी। किस लिए? मेरे भाई के लिए। सुंदरी ने उसकी जबीन को छुए शरारत से कहा था। लेकिन मैं वह मजीद कुछ कहती जब बाहर सफीन खान की आवाज पर वो दोनों चौंके थे। जरी उठकर बाहर निकली। सनम ने भी उसकी पैरवाई की थी। ये तुम्हारा कजन है? सनम ने सफ़ी को देखे हुए इस्तफसार किया था। हाँ, ये मेरे बड़े भाई हैं। जरफिशान के लहजे में मिठास सिमटी थी, जबकि उस शख्स को देखकर उसे अन्नम के कातिल की याद आई थी। वो भी तो उससे मिलता जुलता था। उसने काफी अर्सा पहले उसको देखा था, लेकिन उसको भूल नहीं पाए थे। उनका कोई भाई है? सुंदरी ने हैरत से पूछा। हाँ, वो कहीं चले गए हैं। जरफिशान के लहजे में उदासी सिमटी। वो दोनों वापस कमरे में आ गए थे, जबकि सनम ने अपनी कैफियत छुपाए थे। तुम कल हवेली जरूर आना और मैं कोशिश करूंगी कि अम्मी अब्बू को जल्दी भेज दो। सनम की बाबा जरफिशान को एक नई फिक्र ने आ गिरा था। सुंदरी, मेरी बात सुनो। वह कहना चाहती थी, लेकिन सुंदरी ने उसे रोक दिया था। तुम जरूर आना, मैं इंतजार करूंगी। उसे हाथ मिलाती वो बाहर निकल गई थी। कुछ ही देर में बाद सफीर अंदर आया था। तुम शायान सागर की हवेली क्यों जाती हो? उस लड़की से तुम्हारी दोस्ती कैसी हो गई? उसने बेना तमीज बांधे संजीदगी से सवाल किया था, और जरफिशान का हलक खुश्क हुआ था। सफीर से उसे वैसे डर लगता था। भाई, हम एक तकरीब में मिले थे। उसने निगाह चुराए हुए कहा था, आज के बाद तुम वहां नहीं जाओगी, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वह हुक्म देता बाहर निकला था, जबकि जरीपुर सोच सी दरवाजे को देखती रह गए थे। जिस दिन से तुम हवेली से होकर आए हो तुम्हारे रंग ढंग ही बदले हुए हैं। जैन ने सफी को देखे पूछा था, जो फैक्ट्री में था जहाँ मजदूर काम कर रहे थे वो महज एक जाना बैठा था। हाँ, बदल तो दिया है तुमने। पहले जबरदस्ती गाँव ले आए, फिर हवेली ले गए, अब मुझे यहीं शिफ्ट भी करवा दिया। रंग तो मेरे बदले ही थे। सफी ने आंखें घुमाए थे। ये रंग बदलने की वजूहत ये नहीं है। तुम क्या मुझे पागल समझते हो? मेरी बहन को पसंद कर चुके हो, शादी का इरादा भी किए बैठे हो, लेकिन दुल्हन की भाई को बताना जरूरी नहीं समझा। जैन ने सामने देखे हुए कहा था, जबकि सफीर अपनी जगह पर खड़ा हुआ था। तुम्हें कैसे पता चला? उसने बामुश्किल पूछा, जब जैन उसकी तरफ मुड़ा और एक जोरदार पंच उसके मुंह पर मारा। मजदूर जो वहां से गुजर रहे थे गांव के सरदार को किसी को मारता देखकर वहीं पर रुक गया। जैन, सब देख रहे हैं। सफी ने उसके हाथ को पकड़े हुए कहा था। देख लेने दो, उन्हें भी पता चले कि तूने क्या गुनाह किया। वो दांत पीसे बोला। जैन, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। अम्मी अब्बू को भी वो लड़की पसंद आई थी, लेकिन अगर तू नहीं चाहता तो ऐसा नहीं होगा। सच कह रहा है? उसने माथे पर बाल नुमाया किए पूछा, तो सफी ने अपने दिल की हालत छुपाए सा असबाब में हिलाया। कुछ दिन में तेरी मंगनी है। अंकल आंटी भी आज गाँव आ चुकी हैं। किससे मंगनी? सफी का रंग फक हुआ था। शजिया चौधरी से, जैन चौधरी की बहन और तेरे दुश्मन की बेटी से। जैन ने गोया से जताया था। तुम सच कह रही हो? तुम्हें कोई एतराज नहीं है? बिल्कुल भी नहीं। जैन मुस्कुराया तो सफी से गले से लगाया था। तुम जैसा दोस्त होना मेरे लिए किसी नेमत से कम नहीं है। सफी ने गोया एतराफ किया था। वो अपने
बाप से बिल्कुल मुत्तिफ का उसके दिल दिमाग में वसत थे। अनाथ परस्ती गोया उस शख्स में सराय से मौजूद ना थे। जैन उसे सनम के बारे में बताना चाहता था जिससे वो चंद दिन पहले मिला था। वो लड़की बिलाशुबा खूबसूरत थी, उसका अंदाज भी मुसलमाना था, लेकिन ना जाने क्यों जैन के दिल को वो जरा भी पसंद आए थे। एक फर्ज के तहत ही वो उसे शाया सागर से बचाना चाहता था। सफ़ी की खुशी की वजह से वो खामोश रह गया था। मंगनी की तकरीब हवेली में रखी गई थी। शज्जा को अब भी यकीन नहीं आ रहा था कि वो कम पढ़ा लिखा हुआ गाँव का आम सा उसका हमसफर बनने वाला है। ना जाने जैन ने उसमें ऐसा क्या देखा था, वो अपनी नफासत पसंद बहन को एक कम पढ़े लिखे शख्स से जोड़ रहा था। हवेली में तो पहले ही उसकी नहीं चलती थी। महतूम चौधरी के लिए वो महज बेटे थे, इनकार करी तो कैसे करते। लेकिन उसके माँ बाप शज्जा को काफ़ी सोबर लगे थे। बेटे से उसे अलग की हार महसूस हुई थी। सफ़ीर खान के हवाले से लोग बासत खान को भी जानते थे। तभी कुछ चे मंगोलियाँ सनम के कानों में भी पड़ी थी, जिससे उसको मजीद तस्दीक हो चुकी थी। वो भी शज्जा के कहने पर सना बेगम के पास यहाँ आई थी। शायान सागर शहर गया हुआ था। ब्लैक पाँव को छूता हुआ अंगरखा फ्राक, बारी इयरिंग्स पहने वो लड़की आज भी फिर चौधरैन को अपनी तरफ मुतवज्जो कर चुके थे। जब वो भी यही चाहती थी कि जल्द अज जल्द उस शख्स से आर्यन का पता कर सके। वो सिद्दीका बेगम की जानब बढ़ी। जब सामने से आते हुए जैन चौधरी से उसका जोरदार तसादम हुआ, उसने दहल कर उसके सीने पर दोनों हथेलियां जमाई। जैन हैरत से उसका आंखें मिचना देखने लगा था। आप ठीक हैं, आंखें खोल सकती हैं, जैन ने बिना उसे छुए कहा था। तो सनम ने फौरी आंखें खोली और फिर उसके सीने से हाथ हटाए। सदीका बेगम उसे ही देख रही थी। तभी चलती उसके जानब आई थी। दिल ही दिल में उनने कई बलाएं ले डाली थी। बहुत ही प्यारी लग रही हो, मेरा बेटा भी अल्लाह नजर बात से बचाए। उन्हें जैन के सर पर हाथ फेरा, जिसने स्याह कुर्ता शलवार सेबे तन किया हुआ था और कांतु पर चादर ली। वो काफी खूबरू लग रहा था। सनम का दिल बेचैन हुआ। वो शख्स काफी अच्छा था, लेकिन ना जाने क्यों शायान सागर से घर समझ रहा था। मैं शजिया से मिलकर आती हूँ। वह घबरा कर माजरत करती हुई ऊपर बढ़ी थी। आज वो इसी मकसद के लिए आई थी कि वो जैन के कमरे तक पहुंच जाएगी, जहां उसे कुछ तो सुराग मिलेगा। वो जल्द अज जल्द इस मामले से निकलना चाहती थी। उसका मकसद सिर्फ वहाज को बर्बाद करना था। वह ऊपर आए तो शजिया को ब्यूटिशियन तैयार कर चुके थे। गोल्ड कलर के शॉर्ट फ्रॉक और शरारा पहने वो अपने बड़े बड़े वजूद के साथ ही सनम को आज हद प्यारे लगे थे। नीचे चलें, सनम ने मुस्कुराकर कहा था। तो शजिया दिल की कैफियत छुपाई उसके साथ ही चलने को कहा। इतने में शजिया के कुछ कजन भी अंदर आ गए थे। सनम मौके की तलाश में बाहर निकली और कमरे चेक करने लगी। वह बहुत ही मोहतात अंदाज से हर कमरे को देख रहे थे। 2 कमरे लॉक थे। सनम मायूस हुई और जाने के लिए मुड़ी, लेकिन सामने वही शख्स खड़ा था। उसकी बेसाता चीख निकली जब इस जैन ने उसके लबों पर हाथ जमाया था। शजिया का कमरा इस तरफ है, उसने दूसरे हाथ से इशारा किए हुए कहा था। उसने कहा था कि मैं आपको बुला कर लाऊं। आप पहले तो नीचे थे, लेकिन फिर मैंने आपको ऊपर आता देखा। उसने अपने खौफ पर काबू पाए हुए कहा था, जबकि जैन को उसका अंदाज कुछ बावर करवा गया था। चलें, जैन ने गंभीरता से कहा। जी मैं जाती हूँ। वह मुठियां बंद करती वहां से निकली थी, जबकि जैन को उसके अंदाज बहुत कुछ बावर करवा गए थे। सफ़ी खान को देखकर उसका दिल एक बार फिर से बुरा हुआ था, क्योंकि वह हैंडसम था, लेकिन उसकी पर्सनैलिटी नहीं थी। पसंद तो वह महदूम चौधरी को भी नहीं आता, लेकिन बेटी की वजह से वह खामोश रहे थे। वो शजिया की शादी किसी ऊंचे खानदान में करवाना चाहते थे, लेकिन जैन ने हमेशा उनकी उम्मीदों पर पानी फेरा था। शजिया, सफ़ी को अंगूठी पहनाओ। जैन उसके सर पर हाथ रखा था। उसने चुपचाप सफ़ी की उंगली में अंगूठी पहनाई। फिर सफ़ी ने उसका सफ़ेद गुदास हाथ थामा और अंगूठी को तीसरी उंगली की जीनत बना दिया। उसका हाथ दबाकर उसने शजिया की अपनी जानब देखने पर गुस्साया था। अपनी हैसियत ब्राउन आंखों में हबके लिए उसने सफ़ी को देखा, जिस पर उसने आंख दबा दी। वह सटपटा कर आ गए थे। जैन स्टेज से कुछ फासले पर था जब सनम उसके बराबर आग खड़ी हुई। यह सब उसके लिए मुश्किल था। वही शख्स हुबरो था, लेकिन उसके दिल पर अपना तसलसल ना जमा पाया। उसे सिर्फ अपना फर्ज निभाना था जो शायान सागर ने उसको दिया था। दोनों काफी खूबसूरत लग रहे थे। उसके अवाब पर जैन ने उसको देखा। हाँ बिल्कुल, जैन ने कदे शौक नजर से को देखा था और दूर खड़े मखदूम चौधरी ये मंजर शर्ट बार निगाह से देख रहे थे। शायान सागर उनको एक आंख नहीं बाता था और जाके उसकी बहन अपने बेटे के लिए पसंद कर ली जाती है। वह फिलहाल खामोश हो गए थे, लेकिन वो फैसला कर चुके थे कि वो जैन और सुंदी को कभी एक नहीं होने देंगे। तुम्हारी आजकल बहुत ही मुलाकात हो रही है सुंदरी नामी इस लड़की से, जानते भी हो वो कौन है? सफ़ी ने जैन को हफ्की बड़ी निगाह से घूरा। हाँ, मैं उससे शादी करने वाला हूँ, जैन अदाए बेनियाजी से बोला, लेकिन सफ़ी उस पर अचानक झटपटाया था। कमीने इंसान, वो तेरे सबसे बड़े दुश्मन की बहन है और तू उसी से शादी? मैं तेरी जान ले लूंगा। सफ़ी का गुस्सा सातवें आसमान पर जा पहुंचा था। उसमें मजाक का ही क्या है, वो लड़की मुझे अच्छी लगी है। क्या हुआ अगर वो सागर शायान सागर की बहन है?
زین ابھی مزاق کے موڈ میں تھا. میں تجھے جان سے مار دوں گا، خبردار جو ایسا سوچا بھی. صفی نے ایک پانچ اسے مارا تھا. سو تو دور کی بات ہے، میں ارادہ کر چکا ہوں. زین کو گویا اثر نہیں ہوا تھا. زین، صفی بے بسی سے بولا تو زین نے فوراً اپنی مسکراہٹ سمٹی. ایسا کچھ نہیں ہے، پر مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ مجھ میں دلچسپی لے رہی ہے. شاید اس کا کوئی مقصد ہو یا پھر کوئی اور ارادہ. میں نے شہرین کو کام والی بنا کر اس کے گھر بیچنے کا ارادہ کیا ہے. شہرین کو؟ صفی کی حیرت بجا تھی. ہاں، کیونکہ شایان ساگر اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا. اماں ان کی حویلی گئی تھی، تب ہی سندری کی والدہ نے ذکر کیا تھا اسے اچھا موقع کوئی نہیں ہوگا. زین، یہ خطرے سے حال ہی نہیں ہے. خطروں سے کھیلنا ہی ہمارا کام ہے، اور شادی تو مجھے کرنی ہے، تو کیا ہی اچھا ہوا کہ اس لڑکی سے کہا لو. اور ضروری نہیں محبت ہی ہو، محبت کے بنا بھی شادی ہو جاتی ہے. اور میرا خود سے عہد ہے کہ میں اپنی محرم سے محبت کروں گا. وہ سنجیدگی سے بولا تو صفی نے اسے حالی نظر دیکھا. زین کا فون رنگ ہوا. وہ صفی سے مدد کے لیے نکلا، جبکہ صفی پیشانی مسئلہ کرایا گیا تھا. میں چاہتا تھا تمہاری شادی کے ساتھ ہی زرفشاں کے رشتے کی بات بھی زین کے لیے مہتوم چودھری سے کر لیں گے، لیکن زین شاید کبھی نہیں مانے گا. صفی کے والد اندر آتے ہوئے گویا ہوئے تھے. ہاں، میں یہی چاہتا ہوں. وہ معصوم بچی ہے. شایان ساگر کی حویلی میں بہت آنے جانے لگی ہے. کہیں شایان اسے کوئی نقصان نہ پہنچا دے. اس کی دوستی تو اس کی بہن سے ہے، لیکن شایان جیسے درندہ نہ جانے کب کیا کر دے. قاسم بھی زرفشاں کے حوالے سے کافی پریشان تھا. آپ فکر مت کریں، میں زرفشاں کو ایک بار پھر سمجھاؤں گا، اور میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ زری کی شادی زین سے ہو جائے، تاکہ وہ شایان ساگر کبھی اس تک نہ پہنچ پائے. صفی کے والد مسکرائے تھے. اللہ تمہیں خوش رکھے. اب جلدی سے گھر میں بہو لے آؤ. میرا بڑا ارمان ہے کہ اس گھر میں بھی خوشیاں لوٹیں. تمہاری ماں باسط کی وجہ سے بہت ہی پریشان رہتی ہے. کیا ایک بار ہم اس سے نہیں مل سکتے؟ ان کی اداسی کو بانپے ہوئے صفی چند پل خاموش رہ گیا تھا. وہ مجھ سے ملنا نہیں چاہتا، آپ سے شاید مل لے. وہ ایک دن تم سے ضرور ملے گا. صفی نے سر اسباب میں لایا تھا. کل آپ اور امی ڈرائیور کے ساتھ چلے جائیے گا. مجھے فیکٹری کا کام دیکھنا ہے، اور میں نہیں چاہتا کسی کو شک ہو. اللہ میرے بیٹے کو ہمیشہ خوش رکھے. انہیں صفی کو گلے سے لگایا تھا. باسط، یزدان اس کو پکارا، جو ضروری فائز دیکھنے میں مگن تھا. اس کے واپس سیدھا ہوا. باس، آپ؟ ہاں، کام تھا تم سے. اس نے نظر چرائے ہوئے کہا. بولیں باس، کیا کام تھا؟ باسط نے حیرانگی سے استفسار کیا. تمہارے ماں باپ تم سے ملنا چاہتے ہیں، اور تم ان سے ملو گے. خبردار جو تم نے انکار کیا. یزدان نے سختی سے کہا تو باسط لا بیچ کر آ گیا تھا. اس سارے عرصے میں باسط اور یزدان ایک دوسرے کا سہارا بن گئے تھے. باس، میں نہیں ملوں گا. تم کل ہی جیل جا رہی ہو، جہاں میں اور تم دوبارہ ایک ساتھ ہوں گے، کیونکہ یہاں انہیں لانا خطرے سے حالی نہیں ہوگا. باس، وزیر چوا. باسط، سر آپ چلے جائیں. روز نے اندر آتے ہوئے کہا تو باسط نے ناز سکر اس کو دیکھا. روز بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے. یزدان نے بھی روز کی تائید کی. ٹھیک ہے، مل لوں گا. اس نے ہاتھ کھڑے کیے کہا تھا، جبکہ یزدان روز کو دیکھے مسکرایا. روز کو وہ اپنے ساتھ ہی مینشن لیا تھا، جہاں وہ کچھ عرصہ تو خوفزدہ رہی، پھر ماحول کی عادی ہونے لگے. وہ معصوم سی لڑکی نوفل یزدان پر شک کر ہی نہیں پائے تھے، لیکن اس نے کئی مرتبہ آریان کا پوچھا، جس کا جواب یزدان کے پاس نہیں تھا. دل تو اس دن ہی سے امید توڑ گیا تھا جس دن یزدان نے کہا تھا کہ وہ چلا گیا ہے، لیکن نہ جانے کیوں اسے یقین نہیں آتا تھا کہ اس کو چھوڑ گیا ہے. اس مینشن میں گویا ایک نئی روز آئی تھی، جسے یزدان نے مسلمان ہونے کی دعوت دی تھی، جو اس نے باہوشی قبول کی، اور اس کا نام روزینہ بھی یزدان نے رکھا تھا. نہ جانے کیوں وہ لڑکی اسے پڑھیان کی یاد دلاتے تھے. اس نے کبھی کہا نہیں تھا، لیکن اس کا انداز بہت کچھ کہتا تھا. نوفل یزدان، اس کی نرم طبیعت، اس کا دھیما انداز، غرض وہ شخص روز کے لیے فرشتہ بن کر آیا تھا. یہیں اس کی ملاقات زین چودھری سے ہوئی تھی. وہ چونکہ آریان کی وجہ سے وہاں پر رہتی تھی، اسے وہاں کے راستے اور کسی کے بارے میں نہیں پتا تھا. وہ تفشی کے بارے میں ہی اس سے ملا تھا، لیکن پھر وہ کبھی کبھار آنے لگا. روز کو وہ شخص کافی سنجیدہ لگتا تھا، لیکن وہ اس سے ہمیشہ فاصلہ رہتی تھی. رفتہ رفتہ وہ اس ماحول کی عادی ہونے لگے تھے. آریان کون تھا وہ یہ بھی بھولنے لگے تھے. بس اب سے یزدان کے لیے جینا تھا، جو اس کو جہنم سے نکال کر جنت جیسی دنیا میں لے آیا تھا. وہ اس شخص کا احسان کبھی نہیں اتار سکتے تھے. تب بھی اپنی زندگی نوفل یزدان جیسے شخص کے حوالے کر دیتے، جہاں اسے باسط جیسا بھائی بھی ملا تھا اور بہت سی دوستیں بھی. غرض اسے سب مل گیا تھا. اب کسی چیز کی تمنا نہیں تھی، اس ہرجائی کی بھی نہیں جسے وہ شدت سے چاہنے لگی تھی، جو اسے چھوڑ کر بن بتائے چلا گیا تھا. اپنی ماں کی یاد نہیں آتی؟ اس نے اپنی امی کی طرف دیکھا تو آنکھیں سر تھی. نہیں آتی، وہ صفاقی سے جھوٹ بول گیا تھا. لیکن ماریا خاتون آگے بڑھ کر اسے خود سے لگا گیا، جبکہ باسط کا ضبط ہی ٹوٹا تھا. میں نے قتل نہیں کیا امی، میں بس لڑکی کو بچا نہیں پایا تھا. میرا قصور صرف یہ ہے کہ آپ کا بیٹا بہت ہی کمزور ہے. وہ سسکتے ہوئے بولا تو یزدان کی آنکھیں بھی نم ہونے لگے تھے.
परहान की याद शिद्दत से आई थी और परहान की याद उसे ताबीर के हवाले से भी बेचैन कर गए थे, पर वो सर झटक गया था। मर्द रोते नहीं हैं बासत खान, जिसदान उसके कंधे पर हाथ रख के हुए कहा था, जबकि बासत के वालिद भी उस लड़के को देखकर मुस्कुराए जो उनका मसीहा बना हुआ था। जसदान को वो ज्यादा नहीं जानते थे, लेकिन सफीर ने उन्हें ये इत्मीनान दिया था कि वो जिस शख्स के साथ है वो बहुत ही ईमानदार और नाडर शख्स है जो बासत पर आंच भी नहीं आने देगा। तुम्हारा एहसान है कि तुमने मेरे बेटे की हिफाजत की, अल्लाह तुम्हें इसके बदले बहुत नवाजेगा। बासत के वालिद ने जसदान को सीने से लगाए हुए कहा था, जबकि जसदान एक बार फिर माजी के धंधलुकों में खो गया था। क्या होता अगर सादान परी का ना मारता तो आज उनके दरमियान होती, वो अपने बाप के पास होता। गर्ज उसने हाथ साड़े ही तो पाए थे। बासत की वजह से आपने बिल्कुल भी परेशानी होना, उसकी हिफाजत अल्लाह के बाद मेरी है। उसने बासत के कंधे को थपका। बासत ने तशखस सो देखा था, अपने मेंशन के रास में उससे भी शामिल कर चुका था। दुनिया को दिखाने की हद तक उसने माफी की अपील की थी। वह भी जैन का ही मशवरा था, ताकि अगर शायान सागर कभी बासत तक आए तो किसी शोबे का शिकार ना रहे। कुछ ही दिन में उसकी रिहाई हो जाती। एक फ्लैट उसके लिए खरीद चुका था, जिसके पेपर्स और चाबी जैन के जरिए उस तक पहुंचे थे। अपने वालिदैन से मिलकर उसकी तिश्ती तो कम नहीं हुई थी, लेकिन दिल थोड़ा पुरसकून हो चुका था। वो जेल से निकले तो बासत ने आगे बढ़कर एक बार उसे सीने से लगाया। सफीर को माफ कर देना, बासत के वाले जासियत से गोया हुए। परेशान मत हो अंकल, बहुत जल्द यह सफीर हान से मिलेगा, बल्कि उसकी शादी में भी शामिल होगा। जजदान ने बासत को देखे हुए कहा तो उसने मुंह बिगाड़ा। उसके वालिदैन मुस्कुराते हुए चले गए थे, लेकिन बासत को बेकरारी जरूर दे गए थे। सफीर के हाथ से फोन समी बोस हुआ था, जबकि जैन उससे मिलने आया था। उसका फर्क चेहरे से खड़ा देकर उसे अनहोनी का एहसास हुआ। क्या हुआ सफीर? अम्मी अबू का इंतकाल हो गया। शहर से आते हुए उनका एक्सीडेंट हुआ और वो दोनों, मजीद वो कुछ बोल नहीं पाया था, जबकि जैन ने उसे शिद्दत से खुद में बीच लिया। सफीर के आंसू गाल पर बहने लगे। अभी तो उन्होंने सफी की खुशियां देखनी थी, बासत की रिहाई पर जश्न मनाना था, लेकिन सब कुछ तबाह बर्बाद हो गया। जैन, बासत का बता दो। उसने जैन को खुद से दूर किया और बाहर की जाना भागा था। एम्बुलेंस 2 घंटों में उसके घर के सामने आ रुकी थी। जिस सब से उसने इन लाशों को घर में रखा था, जैन पल पल गवाह था। महदूम चौधरी, शजिया सब आ चुके थे। एक एहराम बरपा हुआ था। बासत भी आ चुका था, जिसकी हालत नहायती दरगो थी। इन चंद घंटों पहले ही वो उस सबसे मिलकर आ गए थे। इतनी जल्दी साथ छोड़ जाएंगे, उसे जरा सा भी अंदाजा नहीं था। उनकी वफात ने गोया सफीर और बासत दोनों को एक बार फिर से तोड़ दिया था। सफीर को इस वक्त सहारे की जरूरत थी, लेकिन बासत का गम शायद ज्यादा बड़ा था। वह बिना माँ बाप के एक उम्र सजा काटता आया था और अब वहीं उसे छोड़कर चले गया। उसे वहां पर रुकना फजूल ही लगा था, इसलिए वो जीप में बैठ गया था। वो पुलिस के साथ ही जेल वापस जा रहा था, जहां उसे दोबारा मेंशन जाना था। वो गांव की हदूद से निकला जब एक गाड़ी उसकी जीप के सामने रुके थे। उसने इंस्पेक्टर को देखा जिसके साथ बैठा था। हिलना मत, मैं देखता हूँ। वो गाड़ी से उतरा। बासत ईद के देखने लगा। जब गाड़ी में आकर शायान सागर बैठा था, बासत का मुंह खुला था। तुम्हारे माँ बाप मार गए, बहुत अफसोस हुआ। उसने तासब से साइड लाया, जबकि बासत हाथ में हथकड़ियां लगी होने के बाद सब किए बैठा रहा था। दुख तुम्हारा छोटा नहीं है, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन क्या किया जा सकता है? तुम चाहो तो मैं तुम्हारे भाई सफीर खान को अच्छा खासा सहारा दे सकता हूँ। अपनी बकवास बंद करो, मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा। शायान सागर उसकी बेबसी पर क्या लगाया था। ओह सॉरी, मुझे इस वक्त हंसना नहीं चाहिए, क्योंकि इस वक्त तेरा गम ताज़ा है। वह मुस्लिम अफसोस से बोला, जबकि बासत बेबसी से मुठियां बेचने लगा। है छोड़ो सारी बातें। जरफिशा कासम खान तुम्हारी कजन है ना? बासत का हलक खुश्क हुआ था। वो कैसे जान गया कि उसकी कजन है? उसे कुछ मत करना, मैंने तुम्हारी सच्चाई किसी को नहीं बताई। शायान, उसकी तरफ देखना भी मत। वो हिलो हजत किए चीहा था। नहीं करूंगा मैं कुछ भी, बस मेरी बहन चाहती है कि मुझसे शादी कर लो। उसने शायद रंग आंखों में तमसे बड़े से कहा था, मैं तुझे जिंदा दफन कर दूंगा। मेरी बहन है वो धारा। जबकि शायान मैच उसको देखकर तमसे से मुस्कुराया था। शायान, उसे बर्बाद मत करना, खुदा का वास्ता उसे कुछ मत कहना। वो बेबसी से बोला, जबकि उसकी काया पलट पर मुस्कुराहट तो शायान की भी सिमटे थे। वो चंद पास को देखता रहा, पिस्सा झटक कर जीप से उतर गया। शायान, उसे कुछ मत कहना। वो फिर से डरा था, लेकिन शायान अपनी आंखों पर ग्लासेस सेट किए वहां से निकला था, गोया उसकी बात का कोई भी असर ना हुआ हो। सनम की कॉल आना से परेशान कर गया था। सफी के वालिदैन की मौत की वजह से इनकी मुलाकात नहीं थी, लेकिन अब उसने बाबा के नंबर पर कॉल की थी। कासम खान उससे नाराज भी हुए थे। उन्हें ये दोस्ती वगैरह ज्यादा पसंद ना थी। जरफिशा को एक नई फिक्र ने आ गिरा था। ये तो जैन चौधरी का ख्याल और दूसरा सुंदी का झुकाव। उस शख्स के जन्म होना गर्ज वो उलझ कर लाई गए थे।
کافی سوچ بچار کے بعد وہ کل رات سندری سے ملنے کا ارادہ کر چکے تھے، جہاں وہ اسے اپنی محبت اور شایان سے انکار کر بتانے والے تھے۔ وہ جانتی تھی سندری اسے نفرت کرنے لگے گی، لیکن وہ اپنے دل کا کیا کرتی جو اس شخص پر ٹھہر گیا تھا۔ صفی کے والدین کی وفا پر بھی اس شخص کو صفی کا کاندھا بنا دیکھتی رہی تھی۔ اپنے دل کو اس نے ہر بار چٹنے کی کوشش کی تھی، لیکن شاید دل بھی باغی ہو چکا تھا۔ وہ یہ بھی جانتی تھی کہ سردار کے دلوں میں پتھر فٹ ہوتے ہیں، پھر بھی دل سنبھلا نہیں تھا۔ اور سندری کی باتوں میں اس کا ذکر اس کا یقین مزید پختہ کر گیا تھا کہ وہ شخص اس کا نہیں ہوگا۔ ذہن چودھری، میں اپنی حیثیت جانتی ہوں، لیکن شاید میرا دل باغی ہے، تبھی سمجھتا نہیں ہے۔ میں ایک بار سندری کو بتا کر یہاں سے چلی جاؤں گی۔ آپ کو اور سندری کو اپنی محبت مبارک ہو۔ اسے سیاہ آنکھوں میں آنسو لیے صاف کیے اس کے عکس سے مخاطب ہوئے کہا تھا۔ سارا دن کی بے چینی کے بعد اس نے یہاں آنے کا ارادہ کیا تھا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ سندری اس کے گھر اپنے ماں باپ کو بھیجے۔ وہ یہاں رات کے اس پہر آئی تھی تاکہ اس کا سامنا شایان سے نہ ہو، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ وہ رات کو جلدی اپنے کمرے میں چلا جاتا ہے اور کچھ اسے صفی کا بھی ہوتا۔ بابا کے سونے کا یقین کر کے وہ رات کے پہر آئے تھے، سیاہ چادر اوڑے، سیاہی فراق پہنے، وہ گلے میں باریک چین، گانوں میں جمکیاں اور ہاتھوں میں چاند چاندی کی چوڑیاں چڑھائے ہوئے تھے۔ وہ غار سے اجازت لیے ہوئے اندر دال ہوئی تو حویلی میں نیم اندھیرا پھیلا تھا۔ اسے خوف محسوس ہونے لگا تو اس نے واپس جانے کا ارادہ کیا، لیکن سماعت میں ایک شخص کی آواز اس کے قدم روک گئے تھے۔ میں اس سے نکاح تو کر لوں گا، لیکن ابھی اسے اپنے ساتھ ہی رکھوں گا۔ مائیکل کو وہ لڑکی مل جائے گی، ابھی اسے تھوڑا انتظار کرنا ہوگا کیونکہ اس کے پیپرز وغیرہ ریڈی کرنے میں تھوڑا وقت لگے گا۔ ظرفشاں کا سانس گویا حلق میں اٹک گیا تھا۔ وہ شخص آخر کیا سوچے بیٹھا تھا؟ اس کی بہن اس کا گھر آباد کرنا چاہتی تھی اور وہ اسے بیچنا چاہتا تھا۔ اس شخص سے تو وہ مر کبھی نہ شادی کرتی، لیکن وہ اس حد تک گھٹیا ہوگا اسے ذرا بھی امید نہ تھی۔ اسے آج پہلی مرتبہ خود پر افسوس ہوا کہ وہ اتنی رات کو گھر سے کیوں نکلے، صنم سے دوستی کیوں بڑھائی۔ غرض اسے ایک لمحے میں ڈیرو پچھتاووں سے مل لائی تھی۔ اس نے قدم پیچھے کے جنم لیے جب دیوار کے پاس رکھے ہوئے سٹینڈ اپنی جگہ سے ہلا۔ اس سے پہلے کہ وہ گرتا، سجنے بامشکل سنبھالا، لیکن شایان ساگر اس کی آہٹ کو محسوس کر چکا تھا۔ وہ فون پاکٹ میں ڈالے باہر آیا۔ باہر کوئی نہیں تھا، لیکن سٹینڈ اپنی جگہ سے سرکا ہوا تھا۔ وہ تیزی سے باہر نکلا۔ جب وہ گیٹ سے نکلتی شایان کو مٹھیاں بیچنے پر مجبور کر گئے تھے۔ گارڈز پکڑو اس لڑکی کو، اسے حکم جاری کیا تھا۔ وہ خود تیز قدم لیے آگے بڑھا، لیکن وہ حویلی کی حدود سے نکل چکے تھے۔ وہ جنگل کے جانب بھاگ گئے تھے۔ سانس پھولنے لگا تھا جبکہ پورا وجود اب بھی خوف و ہراس میں لپٹا ہوا تھا۔ اس نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا تھا۔ اس کی چادر کاندھوں پر آ گئی تھی جبکہ آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ اپنے پیچھے قدموں کی آواز سنتی وہ مزید گھبرا گئے تھے۔ یکحد اس کی کلائی کسی نے گرفت ملی۔ وہ چیخنا چاہتی تھی، لیکن اس چادر میں لپٹے شخص نے اس کا منہ پر ہاتھ رکھا۔ اس کا چہرہ ڈکا ہوا تھا لیکن آنکھیں نمایاں تھی۔ خبردار، جو تم نے کچھ بولنے کی کوشش کی، چپ چاپ میرے ساتھ چلو۔ تمہیں فی الحال شایان ساگر سے دور جانا ہے، بہت دور۔ اسے ظرفشاں کا ہاتھ سختی سے پکڑا، اسے لیے بھاگا، جبکہ ظرفشاں حیران تھی کہ آخر وہ کون تھا جس کے طاقت میں آیا تھا۔ وہ ظرفشاں کو صفی کے گھر کے سامنے لایا تو اس کا چہرہ خوف سے زرد ہوا۔ آپ کون ہیں؟ مجھے یہاں پر کیوں لائے ہیں؟ وہ بہتی ہوئی آنکھوں سے بولے۔ صفی کے گھر کی مدام روشنی نے اس کے چہرے کا عکس واضح کیا تو زری کو گمان ہوا کہ وہ باسط ہے، لیکن محض شک ہی تھا۔ اسے دیکھے ہوئے گیٹ کی طرف بڑھا۔ اس نے گیٹ زور سے درایا تو چند پل بعد دروازہ کھلا تھا اور گارڈ باہر آیا تھا۔ مجھے جانے دے، ظرفشاں خوف کے ذریعے سے بولی۔ نہ جانے کیوں، اسے کسی انہونی کا احساس ہو رہا تھا۔ کہیں نہیں جاؤ گی تم، وہ کرہتگی سے گویا ہوا۔ اپنے صاحب کو کہنا اپنے بھائی کی حفاظت تو نہیں کر پایا، کم سے کم اپنی بہن کی حفاظت کر لے، وہ صفی کو دیتے بلند آواز میں بولا، جبکہ گارڈز حیران ہوئے تھے۔ صفی نے ظرفشاں کو دیکھا اور پھر اس شخص کو۔ رکو، کون ہو تم؟ وہ بلند آواز میں ڈرا تھا جبکہ شور کی وجہ سے کچھ لوگ باہر آئے تھے۔ معاملہ جیسے بگڑ گیا تھا۔ باسط نے ظرفشاں کو صفی کی جنم دہ کھیلا اور خود وہاں سے رفو چکر ہوا تھا۔ جو لوگ ظرفشاں کے پیچھے آئے تھے وہ صفی کے گھر کے باہر دیکھ کر رکے تھے۔ کون ہو تم لوگ؟ صفی کو مزید اچنبا ہوا۔ صاحب، یہ لڑکی بھاگ رہی تھی، ہم تو بس اسے پکڑنا چاہتے تھے، ایک گارڈ کا دل درستگی سے بولا۔ یہ لڑکی بھاگ رہی تھی، اسے تو قتل کر دینا چاہیے۔ وہاں کے لوگ تو گویا موقع کی طاق میں تھے، جبکہ ظرفشاں کا دل سوکھے پتھر کی مانند لرز رہا تھا۔ اسے صفی کو دیکھ کر نفی میں ساری لایا۔ میں نے تمہیں منع کیا تھا نا کہ اس شخص کی حویلی تم دوبارہ نہیں جاؤ گے۔ صفی دانت پسے ہوئے گرایا تھا۔ اس کو قتل کر دو۔ وہ بھاگ رہی تھی اپنے عاشق کے ساتھ۔ ایسی لڑکیوں کے ساتھ دو ہی کام ہو سکتے ہیں، قتل یا پھر اسے سردار کے نکاح میں دے دیا جائے۔ کچھ لوگ اسے مارنے کو بیٹھتے جب صفی نے اسے سرائی سے پیچھے چھپایا۔ اس کا فیصلہ صبح سردار کریں گے، اس کا نکاح بھی سردار سے ہوگا، صفی نے بلند آواز میں کہہ کر گویا ظرفشاں کا دل حلق میں درکایا تھا۔ ظرفشاں نے نفی میں ساری لایا، لیکن صفی نے کہل آلود نگاہ اس پر ڈالی تھے۔
اور اگلے دن گویا سیان چودھری کی زندگی ہی بدل گیا تھا۔ وہ جو سندھی سے شادی کرنے کا ارادہ کر چکا تھا تاکہ شایان سے اسے ہمیشہ کے لیے بچا لے، قسمت نے گویا اس کو ایک پری سے باندھ دیا تھا جو پہلے اس کی دیوانی تھی، جو اس سے بے انتہا محبت کرتی تھی۔